बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे और उम्मीद आपकी ईद बहुत अच्छी गुजर गई होगी। आज ईद का तीसरा रोज़ है और खैर आफियत से आपकी ईद अगर गुजरी है तो अल्हम्दुलिल्लाह, और जो कोई कमी रह गई है वो अगली ईद पे ज़रूर पूरी कीजिए। लेकिन जो सबसे ज़रूरी और सबसे अहम बात है वो ये है कि आपने जो कुर्बानी की रूह है, जो कुर्बानी का फ़लसफ़ा है, क्या उस पर अमल करने की कोशिश की, अपने आप में बेहतरी तलाश करने की भी मेरा ख्याल है जुस्तजू रहनी चाहिए। क्योंकि हम बहुत चीज़ों में बड़े कैजुअल हो गए हैं, मतलब चाहे वो मजहबी फ़राइज़ हैं, चाहे हमारी कुछ कल्चरल नॉर्म्स हैं, कुछ घरों की अपनी अपनी रवायात होती हैं, तो हमें लगता है कि ये बड़ा फैशनेबल है कि आप उसमें ज़रा कैजुअल हो जाए कि नहीं मैं तो ये नहीं करता, मैं तो वो नहीं करता। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं उनको भी ईद के बाद ज़रा डिस्कस करना चाहिए। लेकिन ईद जो है वो एक पॉज है। हमारी ज़ाती ज़िंदगी में भी बहुत सारे तनाव होते हैं और हमारी इज्तिमाई ज़िंदगी और पूरी दुनिया के जो हालात हैं उसमें भी नज़र आ रहा है कि कितना तनाव है। तो मेरा ख्याल है कि एक पॉज जो हमें मिला, उसके बाद एक नई शुरुआत होती है। वो शेख रशीद साहब ज़ाहिर है अब बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं रहे मीडिया पे, लेकिन ईद के ज़माने में उनका मशहूर जुमला था, वो हर ईद पे कहते थे कि ईद कुर्बान के बाद कोई बड़ी कुर्बानी होगी। तो इस दफ़ा ईद के बाद क्या होने जा रहा है, किस चीज़ की कुर्बानी है, क्योंकि जो मईशत के हालात हैं पूरी दुनिया में वो कुछ अच्छे नहीं हैं। लेकिन हमारे तो खैर कभी भी अच्छे नहीं रहे, हम तो हमेशा ही नाजुक सूरत हाल और बहुत ही संगीन सूरत हाल से दो चार रहते हैं। तो क्या ऐसी अहम तरीन चीज़ें हैं जो इस ईद के बाद होने जा रही हैं, सियासी मौशी हालात क्या होंगे, और फिर कुछ ऐसी गुफ्तगू। आज मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है अपने अपने शोबों में एक ख़ास नज़रिए और एक ख़ास नज़र से ही हमेशा आपने उनको देखा। तो कुछ उनकी जो राय है ज़िंदगी के अहम तरीन मौक़े के हवाले से, ईद के हवाले से, खुशियों के हवाले से, कुर्बानी के हवाले से, वो भी आपके सामने रखेंगे। तो आप सबको GTV की तरफ से एक बार फिर ईद मुबारक, क्योंकि आज ईद का तीसरा रोज़ है। तो ईद जो है वो छुट्टियां जब तक रहें तो बहुत सारे लोग तब तक ईद मनाते रहते हैं, तो चलें ये भी बहुत अच्छी बात है। उन लोगों को ज़रूर याद रखना चाहिए जिनके हालात बहुत ख़राब हैं, जहाँ पे अमन नहीं है, और अमन की दुआ भी करनी चाहिए, सलामती की दुआ भी करनी चाहिए। गाज़ा की सूरत हाल हमारे सामने है, दुनिया में एक जंगी माहौल बना हुआ है और दुआ करनी चाहिए कि जंगी माहौल टल जाए और दुनिया एक अमन का गहवारा हो जहाँ पे हर शख्स अपने बुनियादी हुकूक के साथ हंसी खुशी रह सके। तो मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं जनाब, उनसे आपका तारुफ करवाते हैं। वैसे तो वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, ये जुमला कह के भी मैं गुजारा चला सकती हूँ, लेकिन नहीं। नादिया मिर्ज़ा साहिबा इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान की मारूफ एंकर हैं, जाना माना पहचाना नाम और चेहरा है। बहुत शुक्रिया नादिया, ईद मुबारक। ईद मुबारक आपको भी, तमाम देखने वालों को। और आप बहुत अच्छी लग रही हैं। थैंक यू सो मच। और आप तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। हमारे साथ मौजूद हैं किरण नाज साहिबा, एक ऐसी आवाज़, एक ऐसा नाम, और अब तो माशाल्लाह हम बाइम्तियाज़ भी आपको कह सकते हैं। बहुत मुबारक हो आपको तमगे की, और ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया, आपको भी बहुत बहुत। समा पे प्रोग्राम करती हैं किरण, पाकिस्तान की मारूफ एंकर हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं उमर दराज गोंदल साहब, एक और बड़ी तवाना जवान आवाज़ जो कि ABN पे अपना प्रोग्राम करते हैं, बड़े ही वोकल, बड़े वाइब्रेंट एंकर पर्सन है। बहुत शुक्रिया उमर, और ईद मुबारक आपको भी। बहुत बहुत ईद मुबारक हो, बहुत शुक्रिया कि आपने इस मौके पे हमें याद रखा। आपसे ही शुरू करते हैं। ख़वातीन फर्स्ट वाला काम नहीं करते ना, पहले ये बताइए। इतनी ख़वातीन के बीच में तो मर्दों का इतना हक तो बनता है। नहीं, मैंने कहा आपको ऐसा ना लगे ना कि तीन औरतें तीन कहानियां शुरू हो गया, तो आपकी कहानी से तो आपकी कहानी से शुरू करते हैं। अब क्या है ईद पे, क्या मसरूफियत होती है? ज़ाहिर है ख़वातीन का तो अंदाज़ा है कि वो क्या कर रही होती है, मर्द क्या करते हैं? एक तो देहाती आदमी हूँ, चूँकि गाँव के अंदर ही ईद गुजरती है, तो ईद की मुझे लगता है सबसे बड़ी जो फेस्टिविटी एक्टिविटी है ना, वो ईद पढ़ के लोगों से मिलना ही है। वो खाना पीना रूटीन में अब मेरा ख्याल है सारा साल यही चल रहा होता है। आप रोज़ाना कपड़े भी अच्छे भी पहन रहे होते हैं, या कम से कम साल में कई बार अब इवेंट्स के अंदर या प्रोग्राम्स के अंदर वही सूरत। TV वाले जो है ना, उनके लिए नए कपड़े को बहुत ज़्यादा, मतलब किसी दिन हम अच्छे कपड़े ना पहने या नए कपड़े ना पहने तो मेरा ख्याल है ये एक हमारे लिए एक अलग चीज़ होती है, वरना तो न्यू नॉर्मल एक बन चुका है। तो ईद पे लोगों से मिलना मेरे ख्याल है मेरे लिए सबसे बड़ी, जिनसे पूरा साल मुलाकात नहीं होती, चूंकि उनको छुट्टी मिलती है, वापस गांव आते हैं, तो बहुत सारे लोगों से अंदाजा हो रहा है कि वो क्या कर रहे हैं, कहाँ पे हैं। एंकर्स को लोग फने खान भी समझते हैं ना कि आपके शोज पे तो बड़े मिनिस्टर आते हैं, तो क्या वो ऐसा कुछ सियासी माहौल भी आ जाता है कि लोग आते हैं कि अच्छा जी उमर साहब से मिलते हैं, जरा दो चार काम। अच्छा, ये बड़ी दिलचस्प कहानी है। जब आप वापस आते हैं ना तो लोग आपसे सियासी बातें करना चाहते हैं,
کیا چل رہا ہے اسلام آباد میں, کیا چل رہا ہے لاہور میں. آپ کا دل ہوتا ہے کہ وہاں کی جو لوکل چیزیں ہیں نا, یہ کیا ادھر کیا ہو رہا ہے جو سیاست سے ہٹ کے ہے. ذرا ہمیں بھی بریک چاہیے ہوتے نا, تو ہم اس پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں. نہیں بتائیں نا کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, وہ کیا ہو رہا ہے, کیا ہوگا, خان کا کیا بنے, خان کا کیا بنے. یہ بہت سوال ہوتا ہے. دیکھیں لوگوں کو چونکہ ان کے پاس انفارمیشن تب ہوتی ہے نا, اب ٹیکنالوجی کا دور ہے, لوگ سوشل میڈیا کے ذریعے, ٹی وی کے ذریعے, اب یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے کہ جو اسلام آباد میں چیز ہو رہی ہے ان کو پتہ نہیں, 1 منٹ سے پہلے ان کو بھی ان کے بارے اصل میں وہ اپنی بات کہنے کے لیے آپ سے سوال کرتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے, پھر کہتے ہیں نہیں میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ سب سے دلچسپ ہوتا ہے کہ سانو نہیں پتا. ہاں سانو نہیں پتا, سانو زیادہ پتا ہے. تو کرن صاحبہ آپ کیا کرتی ہیں عید قرباں پہ, بقرعید پہ کیا کرتی ہیں؟ بقرعید پہ کیا کرتی ہیں؟ اچھا بالکل ٹھیک ہے. آپ نے آغاز میں کہا تھا نا کہ خواتین کا تو سب کو پتہ ہی ہوتا ہے, تو میں شاید وہ معمول کی خواتین سے آپ ہٹ کے کچھ کرتی ہیں, اس لیے میں نے آپ سے پوچھا. ہٹ کے نہیں کرتی, میں کچھ کرتی ہی نہیں ہوں. سب سے مزے کی چیز ہے کچھ نہیں کرتی, کمال کرتی یہی کمال کرتی ہوں. کیونکہ وہ شاید آغاز سے ہی, بچپن سے ہی امی نے کبھی اس طرح کی چیزوں میں ڈالا ہی نہیں. اب شاید ان کو پتا تھا کہ کسی کام کی نہیں بچی گھر کے معاملات کے حوالے سے. تو آج بھی عید پہ یہی کرتی ہوں. ہوتا یہ ہے کہ گھر کا جو ایک ہمارا ٹرینڈ ہے, سب کی دعوتیں ہونا, ہمارے گھر پہ دعوت ہوتی ہے, پھر ہم ننیال میں دعوت, ددیال میں دعوت, سسرال میں دعوت. تو وہ یہ جو 4-5 دن گزرتے ہیں یہ بڑے مصروف ترین گزرتے ہیں. ناشتے سے شروع ہوتا ہے, پھر دوپہر کا معاملہ, پھر رات کا معاملہ. تو اور اب جب سے میں اسلام آباد میں ہوں تو اب ہم کراچی جاتے ہیں, اور کراچی جا کر عید پر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. لیکن کھانے میں کوئی بریک بھی لگاتی ہیں کہ بہت ہو گیا؟ میں وہ 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا, ایک کھانے کے لیے جینے والے اور ایک جینے کے لیے کھانے والے. تو میں ان میں سے ہوں جو جینے کے لیے کھانے والوں میں سے. مطلب مجھے کوئی کھانے کا اتنا زیادہ کریز یا شوق نہیں ہے, لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ بھوک لگتی ہے تو کھانا ضرور چاہیے ہوتا ہے. لیکن مجھے کوئی اتنا زیادہ نہیں ہے کہ کباب اور بوٹیاں اور فلانا اور فلانا. فیوریٹ ڈش جو نہیں, جو عید کے لیے بھوک کے وقت مجھے کچھ دال بھی مل جائے تو مجھے وہ پسند ہے. اسی وقت, لیکن اسی وقت مل جائے اور گرم. اور میرا مسئلہ یہ کہ بھوک لگے نا نادیہ, تو میرا دل ہوتا ہے کہ ابھی کچھ مل جائے. میں کہتی ہوں فوراً والی کوئی چیز, چاہے وہ تندور کی ایک روٹی ہو, ورنہ انفیکٹ اس کے بعد اگر منو سلوا بھی آ جائے نا سامنے, پیٹ بھر گیا ہے تو بس پھر میں نہیں کھا سکتی. آپ تو مجھے پتا ہے کہ بہت اچھی کوکنگ کرتی ہیں ابھی. جی آپ کی تو مطلب نہاری کے چرچے ہیں پورے شہر کے کنار میں, تازہ ہم نے نہاری کھائی ہے. تو عید پہ کچھ خاص ہوتا ہے؟ ظاہر آپ بھی کراچی جاتی ہیں. اور یار تنزیلہ, میں یہاں پر تو کبھی کبھار کوکنگ کر لیتی ہوں, آف اینڈ آن کر لیتی ہوں. جب کبھی کر رہی ہوتی تھی زیادہ تو پھر یاد تو ظاہر سب کچھ ہے, تو ابھی اسکیجول اتنے بزی ہوتے ہیں تو نہیں کر پاتی, ریگولر نہیں کر پاتی, لیکن کبھی کبھی کر لیتی ہوں. اور جب کر لیتی ہوں تو آپ جیسے دوستوں کو بلا لیتی ہوں, تو آپ لوگ بھی مستفید ہو جاتے ہیں. اسلام آباد میں بھی کوئی آؤٹ لیٹ کھل گئی ہے آپ کی نہاری کی؟ ہاں اسلام آباد میں ہے, ابھی ہم آن لائن پہ ہیں. تو لیکن جب میں کراچی سے آتی ہوں نا, تو کراچی میں ایز اے گیسٹ جاتی ہوں اپنا. آلدو کہ ٹھیک ہے ساری فیملی وہاں ہے, میری روٹس وہاں ہیں, مگر میں چونکہ کچھ دن کے لیے جاتی ہوں تو وہ پھر میں ایک مہمان کی طرح ہی ٹریٹ ہوتی ہوں. آپ بھی مجھے پتا ہے کہ کسی کمپٹیشن میں ہی گئی تھی, اور پھر آپ نے پتہ نہیں کدھر سے ہو کے. تو اب تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید اب اتنی پرانی بات ہو گئی کہ اس کو ریکال کرنے میں بھی نا تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے جب آغاز کا پوچھا جاتا ہے. بیسکلی میں, آپ جانتی ہیں کہ میں بچپن سے ہی یہ کمپٹیشنز اور سنگنگ اور نعتیں پڑھنا ٹی وی پہ, پھر اس کے بعد اسکول میں بھی یہی ساری چیزیں. تو ایک دفعہ کہیں اس وقت بھی ٹی وی پہ میں کام کر رہی تھی, لیکن جو اینکرنگ کریئر کا آغاز ہوا تھا بیسکلی ایک کراچی کے لیاری سپورٹس کمپلیکس میں ایک ایونٹ تھا. اس وقت ہمارے پاس بڑے ایونٹس پاکستان میں ہوا کرتے تھے, انٹرنیشنلی آیا کرتے تھے. تو اس ایونٹ کو میں ہوسٹ کر رہی تھی, اور مصطفیٰ کمال صاحب وہاں پر گیسٹ تھے. اس وقت وہ میئر تھے کراچی کے. تو وہاں سے پھر وہ جیو ٹیلنٹ ہنٹ کے لوگوں نے مجھے اپروچ کیا تھا, اینڈ دین وہاں سے میرے جیو کا کریئر شروع ہوا تھا, اور اینکرنگ کا باقاعدہ کریئر شروع ہوا تھا. کیا تبدیلی آئی کرن, اس کرن ناز میں جو ٹی وی سے پہلے اور اینکرنگ کے بعد ان پرسنالٹی میں؟ کیونکہ کیمرہ کے ساتھ اور اس کام کے ساتھ جو ہے وہ بچپن سے ہی کیمرہ اور میرا تعلق ہے, تو شاید میں اس طرح سے نہیں کنسیڈر کر سکتی کہ کیا تبدیلی آئی. اللہ نہ کرے کبھی کیمرے کے بعد کچھ کرنا پڑے, پھر تب شاید یہ ریلیونٹ ہو جائے گا سوال کہ کیا تبدیلی آئی کیمرے سے ہٹ کے. اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو, کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید ہماری زندگیوں سے کچھ یہ کیمرہ اور یہ کام نکال دیا جائے نا تو وی آر نتھنگ. میں اپنے لیے یہ سوچتی ہوں کہ ہم سب نے زندگی بھر کچھ اور سیکھا, ہم نے زندگی بھر کوئی اور کام نہیں کیا, ٹی وی ہمارا کتھارسس ہے. نہیں میں وہ کیا ہے کہ اور کیا کروں گا اگر اس میں مجھے کچھ کام بھی نہیں آتا, کوئی کام بھی نہیں آتا. تو ویسے نادیہ, میں یہ کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ ہم لوگوں کو نا ایک
बीमारी हो गई है, मतलब हम सभी एक दूसरे के शोज पे जाते हैं और हम कहते हैं कि आज हमने कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करनी, आज हमने कोई संजीदा गुफ्तगू नहीं करनी। तो मुझे लगता है कि जो करंट अफेयर्स के एंकर्स हैं, संजीदगी कहीं ना कहीं आप में रच बस जाती है, क्योंकि आप इतने बुरे बुरे हालात को कवर करते हैं, इतनी तनाव वाली, इतनी स्ट्रेस वाली चीज़ें हर वक्त बात कर रहे होते हैं कि आप बहुत लाइट नहीं ले सकते चीज़ों को। ऐसा है, वो फिर ज़ाती ज़िंदगी में भी रिफ्लेक्ट होता है, ये नहीं होता आपकी ज़िंदगी में? नहीं, अगर देखिए डिपेंड करता है, अगर कोई बहुत बड़ी कोई ऐसी हैपनिंग या मिस हैपनिंग हुई भी हो तो वो तो डेफिनेटली आप पर तारीफ भी होती है और आप उसका असर भी बहुत ज़्यादा लेते हैं। लेकिन अब जो सियासत है वो तो है, वो थी, वो है और अब तो लगता है वही रहेगी, तो उसको तो अब सीरियस लेना ही नहीं चाहिए। तो मैं तो अब उसको सीरियस जो करते हैं वो भी सीरियस नहीं लेते, तो जो सियासतदान है वही सीरियस नहीं लेते, तो अब हम क्या सीरियस लेंगे? तो मेरा ख्याल है कि अब इन चीज़ों से तो हम आदी हो गए। हाँ, उमर ने अच्छी बात की कि हमारा कैथारसिस होता है, क्योंकि देखिए ना, है तो हम भी वही एक आम आवाम ना, उन्हीं में से एक है। हम आवाम में ज़्यादा जाते हैं, हम लोगों से ज़्यादा मिलते हैं, हमारा इंटरेक्शन ज़्यादा होता है, तो डेफिनेटली हम उस तरह गुजारा कर रहे होते हैं, हमें उनका दुख, दर्द, तकलीफ सबका अच्छी तरह से अंदाज़ा होता है। तो जब हुकूमती ऐसे फैसले सामने आ जाते हैं, चाहे वो महंगाई को लेकर हो, पेट्रोलियम प्राइसेस के इजाफा लेकर हो, या इवन कोई क्राइम हो, कोई हिरासमेंट का केस हो, उसमें ज़्यादा तकलीफ होती है। गुफ्तगू इतने मज़े की है कि इस तसलसल को तोड़ना बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन एक ब्रेक शामिल करते हैं प्रोग्राम में। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी, और आज ईद का स्पेशल प्रोग्राम आप देख रहे हैं। हम बात कर रहे थे ब्रेक पर जाते हुए, सोशल मीडिया यूज़ करती हैं किरण आप? सोशल मीडिया शायद हर वक्त ही, ट्विटर तो, एक्स तो एक ऐसी चीज़ है ना एंकर्स के लिए, ड्रिप है शायद, तो वो आप हर वक्त ही उसके ऊपर होते हैं, आपके पास अपडेट्स होती हैं। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि ये जो अभी आपने नादिया बात की ना टीवी और सोशल मीडिया की, तो लोग कहते यही है कि अब टीवी पे कोई ट्रस्ट नहीं रहा, लेकिन आज भी अभी तक भी टीवी की वही क्रेडिबिलिटी है कि अगर कोई ऐसी चीज़ आ जाती है, और सोशल मीडिया पे वो बहुत ज़्यादा होती भी है, तब भी लोग प्रेफर करते हैं कि पहले ज़रा टीवी पे देख लें, टिकर चल रहा है, हेडलाइन उसकी आई है, हाँ जी, ब्रेकिंग या कोई भी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ के लिए जिसकी कंफर्मेशन के लिए, तो वो आज भी टीवी मीडियम, अल्लाह का शुक्र है कि अभी भी हमारी नौकरियां चलने के इम्कानात आगे तक हैं कि टीवी मीडियम पर लोगों का वो वाला ट्रस्ट है। सोशल मीडिया पर बेसिकली प्रॉब्लम ये है ना कि हर एक अपना सच सुनना चाहता है, और अगर आप उसका सच नहीं बोल रहे हैं, गो के आप सच बोल रहे हैं, लेकिन आप उसका सच नहीं बोल रहे जो वो सुनना चाहता है, तो फिर आप झूठे भी हैं, फिर आप लिफाफे भी हैं, फिर आप टाउट भी हैं जी। तो मैं बहुत सारे कमेंट्स इस तरह के भी आते हैं और बहुत सारे कमेंट्स तायद के भी आते हैं, तो कोशिश ये होती है कि कमेंट्स से जरा सरफ नजर करके जो बात है वो करके और फिर उसके बाद खामोशी इख्तियार कर लीजिए। पिछले कुछ अरसे में मैंने वो डीजे स्क्वायर से एक सवाल किया था, तो मैंने तो बड़ा, मैं तो आपको पता है कितना ऑब्जेक्टिव और न्यूट्रल, बड़ा मैंने एक डिस्कोर्स के ऊपर एक सवाल किया, समहाउ वो पीटीआई के लोगों को भाग गया, हालांकि मैं उनकी बड़ी क्रिटिक हूँ, तो वो तो मुझे बहुत गालियाँ देते हैं, लेकिन उन्होंने मेरी ऐसी, मतलब उन्होंने शान शौकत बयान कर, मैंने कहा ये मुझे जरूर चैनल से निकलवाएंगे ये जरूर मेरे पीछे पड़ेगा। कितना इम्पैक्ट है सोशल मीडिया का उमर हमारे काम पे, आपके काम पे, प्रोग्राम पे? मेरा ख्याल है कि अब सोशल मीडिया सबसे इम्पोर्टेंट भी है, मैं उसको क्रेडिबिलिटी से ज़्यादा लाइफस्टाइल से जोड़ता हूँ हमेशा। अब देखें ना कि आप यहाँ से ट्रैवल कर रही हूँ, कराची, लाहौर, कहीं पे भी आप किसी निश्चित के अंदर हो, आपका कोई जानने वाला ना, आप क्या करेंगे वहाँ बैठ के? फ़ोन स्क्रॉल करेंगे, आप कोई भी मीडियम उसका इस्तेमाल करें। फिर देखें ना, हमारा जो टीवी का, उसमें कहीं ना कहीं कोई चेक एंड बैलेंस होगा, उसमें टाइम लगेगा। सोशल मीडिया 1 मिनट से पहले लोगों तक एक्सेस है, ये स्पीड का ज़माना है। ये जो जेन जी है, आज की जनरेशन है, वो बहुत तेज़ी के साथ चीज़ों को एब्जॉर्ब भी करते हैं। रील्स देखते हैं, क्या स्क्रॉल करते हैं? मैं रील्स भी देखता हूँ, फीड पे ना आ जाए। नहीं, मैं रील्स भी देखता हूँ, रील्स बनाता भी हूँ, व्लॉग्स भी करता हूँ। फिर ट्विटर तो ज़ाहिर है हर वक्त ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, उस पर हम अपडेट्स ले भी रहे होते हैं और आपका एनालिसिस भी ज़्यादा ज़रूरी है। मेरा ख्याल है कि सोशल मीडिया एक नई रियलिटी है। अब देखना, एक ज़माने में अखबार बहुत बड़ी हकीकत थी, लोग उसको एज ए एविडेंस कोर्ट के अंदर प्रोड्यूस करते थे। आज अखबार शायद नाम तब्दील करने के अलावा, गुमशुदा डिग्री ढूंढने के अलावा, उससे ज़्यादा उसकी वो नहीं है। टीवी भी उस हवाले से ज़माने के साथ तब्दील हो रहा है। अब सोशल मीडिया एक नई चीज़ है, हमें नहीं पता आज से 10 साल के बाद क्या होगा जब AI आ चुकी है। सो ये विद द पैसेज ऑफ टाइम चीज़ें चेंज हुई हैं। मेरे ख्याल से हमारे काम के ऊपर सोशल मीडिया का बहुत इंपैक्ट है। मैं उसकी एक मिसाल देना चाहता हूँ। आप सब लोग शोज करते हैं या हम न्यूज़ को फॉलो कर रहे हैं, बहुत सारी चीजें इनिशिएट सोशल मीडिया से होती हैं, ट्रेंड्स वहां से बनते हैं, टीवी वहां से फॉलो करता है। रिवर्स हो गया ना सारा। एक ज़माने पहले था क्लिप्स आ जाते हैं, टीवी इनिशिएट क्राइम हुआ है तो ये क्लिप। और एक और बात देखें ना, कई बार ऐसा होता है मुल्क में कोई एक्टिविटी हो रही थी, टीवी पे ब्लैकआउट होता है,
اب ہم اس میں جب بلیک آؤٹ ہوگا اور لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہوں گے, انہیں سوشل میڈیا سے پتہ چل رہا ہوتا ہے, تو پھر وہ کس پہ ریلائی کریں گے؟ وہ سوشل میڈیا پہ ریلائی کریں گے. ہاں یہ الگ بات ہے, اس میں پھر بہت فیک نیوز ہے, اس میں ڈس انفارمیشن ہے, وہاں ایکسٹریمزم ہے, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں گالیاں دینے والے. اچھا یہ بھی بہت دلچسپ ہے, گالیاں سب کو پڑتی ہیں, ہاں سائڈ ڈفرینٹ ہو سکتی ہے, گالیاں سب کو پڑتی ہیں, گالیاں مشترکہ, یہ شکر الحمدللہ, یہ اعزاز کی بات ہے. یہ محمود و ایاز جو ہے نا وہ ایک ہی صف میں کھڑے. لیکن کرن آپ ریلز دیکھتی ہیں, ظاہر ہے آئی نو کہ آپ کو میوزک کا بہت شوق ہے, سبھی کو ہوتا ہے, میرے خیال ہے سب کو ہوگا, میں والی بھی پوچھ لیتی ہوں. تو جو ریلز اور جو فیڈ آپ کے ایپس پہ آ رہی ہوتی ہے وہ وہی ٹک ٹاک اور جو انسٹا کی ریلز ہیں وہ میوزک موسٹلی کیا آ رہا ہوتا ہے میری پروفائل پہ فیڈ پہ؟ ہاں سوری, کیا آپ اسکرول کیا کرتے ہیں؟ کرنٹ افیئرس, ہاں بہت زیادہ کرنٹ افیئر شوز آ رہے ہوتے ہیں, سب کے ہی آ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ وہ ہم یہی چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, تو وہ یا ولاگس کے کلپس آ رہے ہوتے ہیں یا کرنٹ افیئر شوز آ رہے ہوتے ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کہیں کہ یار کچھ فنی چیزیں دیکھی جائیں بس, نہیں, یا یہی کرنٹ آپ مجھے خود پرسنلی جانتی ہیں, ایک ٹی وی والی پرسنالٹی اور ایک جو عام لائف کی میری پرسنالٹی ہے. الحمدللہ میں بڑی زندہ دل انسان ہوں, اور میرے دوست جو ہیں وہ بھی جانتے ہیں کہ وہ میرے ساتھ رہتے ہوئے کتنا خوش رہتے ہیں. تو مجھے پھر فن دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. جب آپ خود فن لونگ ہو تو پھر فن دیکھنے کی ضرورت سوشل میڈیا پہ ٹائم پاس, مطلب اگر میں پوچھوں گے ایز اے ٹائم پاس بھی اس کو یار اگر سوشل میڈیا پہ ہم اس کو پرسنٹ نکالنے لگ جائے نا, تو میرا خیال ہے 90% تو آپ کی ایکس ایکٹیویٹی ہے. 90% آپ کی بتا بھی دیتا ہے نا کہ آپ نے کتنا کیا یوز کیا. لفظ کو یہ بہت اچھا نہیں ہے کیونکہ وجہ یہ ہے کہ ایکس ایکٹیویٹی ایز فار ایز سوشل میڈیا از کنسرن, سوشل میڈیا کی ہی بات دے دیا گیا تو اس میں تو نو ڈاؤٹ. اچھا اس میں پھر آپ کو ساری چیزیں مل جاتی ہیں نا. اب اچھا پہلے کیا ہوتا تھا, مجھے یاد ہے جب میں نے ٹویٹر تھا اور اس وقت اکاؤنٹ بنایا تھا, تو آپ کی جو فیڈ ہے اس پہ وہی آ رہے ہوتے تھے, اسی کی وہی فیڈ آ رہی ہوتی تھی جن کو آپ صرف فالو کر رہے ہیں. بٹ سنس چینج ٹو ٹرن انٹو ایکس, اب اس میں کیا ہے کہ جو فالوئنگ والا الگ ہے, اور جو آپ کے انٹرسٹ ہیں وہ اس میں آپ کسی کو فالو کریں یا فالو نہ کریں تو وہ بھی آنے لگ جاتے ہیں. تو یہ اچھا بھی ہے, ایگزیکٹلی. تو وہ بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں. دیکھیے ہم ٹی وی کے آگے بیٹھ کے سارے شوز نہیں دیکھ سکتے, لیکن میکسیمم انفارمیشن ہم نے گیدر کرنی ہوتی ہے, انالیسس بھی دیکھنا ہوتا ہے, مختلف پوائنٹ آف ویوز بھی دیکھنے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس سے اچھا پلیٹ فارم نہیں ہے. تو ادروائز آئی ایم ناٹ اے فیس بک یوزر, آفیشیل اکاؤنٹ ہے, لیکن میں نے کبھی یہ جسارت نہیں کی فیس بک کی کہ میں نے اس کو شروع سے نہیں کی, یہ نہیں کہ ابھی نہیں, شروع سے نہیں کی. میں فیس بک کبھی بھی یوز نہیں کی. ایک ہمارے بڑے اینکر ہیں, میں ان کا نام نہیں لوں گی, زیادتی ہو جائے گی, بس اتنی ہنٹ دے دیتی ہوں کہ پی ٹی آئی کے دور میں تھے اور اب ان میں سے ہیں جو الگ ہیں. تو وہ اب اینکر نہیں ہے, اب اینکر نہیں ہے نا, اب جو ولاگر ہیں. تو وہ مجھے ایک جگہ ملے تو اپنا تعارف کرایا. اچھا وہ سب نئے نئے تھے تو میں اتنا زیادہ نہیں جانتی تھی. میں نے کہا اچھا آپ مجھے نہیں, میں نے کہا اچھا آپ پتہ نہیں, میں نے ان سے کوئی پوچھا ہوگا, آئی ایم یور فیس بک فرینڈ. تو میں نے کہا بٹ آئی ایم ناٹ اے فیس بک یوزر. تو وہ خیر یہ ویسی آن لائٹر نوٹ, بٹ آنیسٹلی ہم لوگ. اچھا ویسے مجھے ایک اور بات خیال آئی, اپنے بارے میں سوچ رہی تھی میں, آپ ابھی میں ہمیشہ پاسورڈز بھول جاتی ہوں. مطلب یہ میں نے پاسورڈ چینج اگر کیا اور مجھے کسی نے پیچھے آواز دے دی تو میں مڑ کے واپس دیکھوں گی تو میں جو چینج کرتی ہوں وہ بھی بھول جاتی ہوں. تو آپ میں سے کون پاسورڈ بھولتا ہے؟ میں تو لکھ کے رکھتی ہوں. آپ کیا کرتی ہیں؟ میں نے فوراً کہیں نہ کہیں لکھنا ہوتا ہے. ویسے زیادہ میں فریکوینٹ چینج بھی نہیں کرتی. ہاں یہ آپ بھولتی ہیں ایسی چیزیں؟ ہاں بہت زیادہ. اور کیونکہ ہیکرز بڑے ایکٹیو بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, اور کئی بار کیونکہ میرے جو جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں وہ آفیشیل اکاؤنٹس رکھے ہوئے ہیں, تو اس کے اوپر میں لائیو سیشنز ہو رہے ہوتے ہیں, تو ہیکرز بہت زیادہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں. اب جب وہ کوشش کرتے ہیں تو میں نے اس کے اوپر سیکورٹی تو بڑے مزے کی لگائی ہوئی ہوتی ہے, لیکن اتنے مزے کی سیکورٹی ہوتی ہے کہ میں خود بھول جاتی ہوں. پھر جب میرے پاس ای میل آتی ہے اور پھر میں ای میل کے لیے پھر مجھے بہت زیادہ جو ہے نا وہ ذہنی مجھے بھی بڑی ٹینشن ہوتی ہے, دوسری طرف تیسری طرف. لیکن ایک چیز جو بھی ایکس کی بات ہو رہی تھی نا, ٹویٹر کی میں نے ایسے کوشش کر دیا میرے, تو وہ اس پہ ایک پرابلم اب یہ ہے, جب ہم تمام لوگوں کے اکاؤنٹس آئی تھنک 2009-10 کے ان بٹوین 11 کے ان بٹوین اکاؤنٹس ہم سب کے بنے, اس وقت ٹویٹر کو ایک اس لیول پہ دیکھا جاتا تھا, پڑھے لکھے لوگوں کا ایک پلیٹ فارم ہوا کرتا تھا. وہ لوگ وہاں پر آ کے بات کیا کرتے تھے, کوئی کانکریٹ بات ہوتی تھی, کوئی ڈسکشن ہوتی تھی, یا آپ اگر ٹویٹر ایکس کھولتے تھے تو آپ کو دیکھ کر لگتا تھا کہ ہاں جی یہ یہاں پر پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن اب آپ جب ایکس کھولتے ہیں, کیونکہ میں سالوں سے یوز کر رہی ہوں, تو اب مجھے لٹرلی تکلیف ہوتی ہے. وہ چاہے آپ پاکستان کی اچھی بڑی شخصیات کو بھی دیکھ لیں,
چاہے آپ ایک کسی بھی گلی نمبر 116 کے کونے میں کسی گھر میں ایک چھوٹا سا بچہ بیٹھا ہوا, لڑکا بیٹھا ہوا, جن کی گلی نمبر 116 ہوگی نا, وہ آپ پہ, میں ایک مثال کے طور پر بات کر رہی ہوں کہ وہاں پر وہ کچھ بھی آ کے اور کوئی بھی چیز آ کے لکھ دیتا ہے. انفیکٹ اس سے زیادہ جو میں آپ کو مزید بات بتانے والی ہوں جو میرے لیے بہت تکلیف دہ, کہ پہلے آپ ایکس کھولتے تھے, وہاں پر ویڈیوز بھی ہوتی تھیں, وہ آٹومیٹکلی چلتی رہتی تھیں, لیکن اب بہت زیادہ آپ کو کانشیس ہونا پڑتا ہے, کیونکہ آپ کے پاس پہلی, دوسری, تیسری ویڈیو کے بعد کوئی بھی ایسا کانٹینٹ آ سکتا ہے کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوں یا آپ کسی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوں, انفیکٹ آپ خود اکیلے بھی بیٹھے ہوں, تو آپ ایک دم پریشان ہو جائیں. آپ ذرا رکیں کرن, یہاں پہ ہم ایک اور بریک لیتے ہیں. جی بریک لینے کا کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور مزے مزے کی گفتگو کو یہیں سے جوڑتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی. اور بریک پر جاتے ہوئے ہم کچھ بات کر رہے تھے جین زی, جین الفا, اسی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. کرن سے پوچھوں گی, کرن آپ نے کچھ تبدیلی دیکھی؟ ظاہر ہے جب ہم پروفیشن میں ہوتے ہیں, اسپیشلی جو سوشل ایشوز ہیں ان کے اوپر آپ کا بہت دل دکھتا ہے, اور یہ جو سماجی زوال ہے, معاشی سیاسی سوچ کا زوال, یہ سب اسی ایک تصویر کے رخ ہے. جی, تو آپ کسی ایسے ایشو پہ کام آپ نے کیا ہو جو آپ کو لگا ہو کہ وقت کے ساتھ کچھ بہتری آئی ہے؟ کچھ بہتری, اس کو کلیکٹیولی دیکھنا تو ذرا سا مشکل ہے, لیکن میرا اپنا اوپینین یہ ہے کہ ہمارے پاس جو سب سے بڑا پرابلم ہے نا, وہ یہ ہے کہ جس طرح سے آپ نے بات کی موبائل فون کے حوالے سے ہی اگر ہم صرف بات کر لیتے ہیں, تو موبائل فون آپ نے ساؤتھ سے لے کر نارتھ تک, ویسٹ سے لے کر ایسٹ تک, ایک ایک شخص کے پاس, ایک ایک بچے کے پاس موجود ہے, لیکن اس کا یوز کیسے کرنا ہے کلیکٹیو لیول پر, کہیں پر بھی سوشل میڈیا کے یوز کا, موبائل کے یوز کا, انٹرنیٹ کے یوز کا, کہیں پر اس کا اچھا برا بتایا نہیں گیا ہے, لوگوں کو اویئر نہیں کیا برا گیا, یوز کر کے دکھایا گیا نا, تو جب برا یوز کر کے دکھایا جاتا ہے تو پھر لوگ ادھر ہی جائیں گے. اب جب اس کا استعمال ہو رہا ہے نا, جو اب بہت ساری چیزیں اگر کہیں بہتری کی طرف آئی ہیں, تو اب جو ہم سوشل میڈیا کے اوپر چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور بچیاں اور بچے, اور یہ اس چیز پہ میری اتنی زیادہ کہہ لیجئے کہ میرا دل اتنا زیادہ تکلیف میں آتا ہے, دکھتا ہے کہ یہ معصوم بچیاں ہیں, ان کی ماؤں کو بھی نہیں بتایا گیا, یا ان کو خود بھی نہیں پتا کہ اس کا استعمال کس طرح سے کرنا ہے, اور یہ استعمال جو آپ کر رہے ہیں, جن کو آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں, آپ کے 5, 6, 8, 10 لوگوں تک نہیں ہے, یہ تمام لوگوں تک ہے, اور وہ کیا چیز جا رہی ہے, کس طرح سے جا رہی ہے. اصل میں جو کوتاہی تھی نا, وہ یہ تھی کہ آپ نے کسی ایک مخصوص طبقے کو ٹارگٹ کرنے کے لیے ٹرینڈ ایسا چلا دیا کہ گالی کو آپ نے ویلیڈیٹ کیا. جی, جب آپ ایک بار گالی کو ویلیڈیٹ کرتے ہیں اپنے کسی مخالف کے لیے, تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ وہاں پہ رک جائے. ایسے ہی ہے نا نادیہ, یہی ہوا سوشل میڈیا کے ساتھ, یہی ہوا. آپ کو کیا چیز سب سے زیادہ بادر کرتی ہے؟ لیکن میں یہ ضرور کہوں گی تنزیلہ کہ جو جنزی ہے نا, وہ بہت اسمارٹ ہے. وہ ہم اس کی جو وے آف تھنکنگ کہہ لیجئے, اس کی اپروچ کہہ لیجئے, اس کا جس طرح سے وہ سوچ رہی ہے, جتنی وہ پریکٹیکل ہے, وہ ہم سے کہیں زیادہ پریکٹیکل ہے. بلیو می, وہ ایموشنل نہیں ہے ہماری طرح. ان کو نو کہنا بھی آتا ہے. ہم تو آج بھی سوچتے ہیں کہ یار اس کو نو کیسے کہیں, کسی کو یہ کیسے کہیں, لیکن جینزی میں بڑا ایڈمائر کرتی ہوں. ان کو نو کہنا بھی آتا ہے, ان کو اپنی لمٹس بھی پتہ ہے. آپ ایک چھوٹی سی بات لے لیں, ہم شاید بچپن میں اگر اپنی بات کریں نا, شادی آ گئی, کسی اوکیزن میں دیوانوں کے تیار بھی ہو رہے ہیں, میک اپ بھی کر رہے ہیں, یہ بھی کر رہے ہیں, مطلب حسین سے حسین تر بن جائیں. آج کی جو جنریشن ہے, جو جنسی ہے, جو بچیاں ہیں, ان کو پتہ ہے کہ ہر چیز ان پہ سوٹ نہیں کرتی. میں ہو گئی, آپ ہو گئی, شاید کرن بھی کسی زمانے میں, کبھی ہم لوگ تو یہ سوچتے بھی نہیں تھے کہ ہم پہ کیا سوٹ کرتا ہے کیا نہیں کرتا. ہمیں جو نئے کپڑے ہیں وہ ہم نے پہننے ہیں, ہمارے پیرنٹس لے آئے, مائیں لے آئے, جو آ گیا. لیکن میں بتاؤں شعور جتنا آج کی جنریشن میں آیا. اچھا, یہ جو 2020 کے بعد کے بچے ہیں, یہ کون سی جنریشن ہے؟ 2020 کے بعد کے جو بچے ہیں, یہ کون سی جنریشن ہے؟ الفا. وہ میرا بچہ اس میں آتا ہے نا, وہ نہیں, وہ تو خیر ابھی بہت چھوٹا ہے. وہ کہتا ہے کہ 2010 کیوں نہیں ہے. میں اسے کہتی ہوں 29 کے بعد 30, وہ کہتا ہے ماما 2010 کیوں نہیں ہے. میں نے کہا یہ پہلی بار مجھے کسی نے اہم. دوسرا مسئلہ یہ آج کل نہیں, جینزی بہت شارپ ہے, مجھ سے پوچھتا ہے. دیکھیں اب بہت زیادہ شعور آ گیا اس میں. اب آپ اس شعور کو اگر آپ نیگیٹیوٹی میں لے کے جائیں, دیکھیں ہر چیز کا پازیٹیو نیگیٹیو چیزیں ہمارے سامنے ہو رہی ہوتی. ٹھیک ہے, گالم گلوچ والی فیکٹر اپنی جگہ ہے, ایکسٹریم کرٹیسزم اپنی جگہ ہے, ایکسپلائٹیشن بھی اپنی جگہ ہے. وہ چیزیں اگر اس میں سے مائنس کر لیں تو میرا خیال ہے جتنا شعور, جتنی باشعور آج کی جنریشن ہے نا, اس کو ہم انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں. اور میرے بیٹے کا دوسرا مسئلہ آج کل یہ ہے کہ یہ سوزوکی مہران نہیں ہے, یہ ہونڈا مہران ہے.
होंडा क्यों नहीं? मैंने कहा बहुत अच्छे दो मसले हैं जो हर वक्त गाड़ी में चलते हैं। मम्मा वो देखो होंडा मेहरान, मैं कहती बेटे सुजुकी मेहरान नहीं, होंडा मेहरान, आपको पता नहीं है इस वक्त। बट एनीवेज तो जेंजी को भी टारगेट करने की जरूरत है बेसिकली, जो ऐसे एरियाज में है जो वो भी जेंजी हैं, लेकिन हम जिन जेंजीज को देख रहे होते हैं वो जेंजी वो बड़े है शहरों जो के, कराची में है, लाहौर में है, इस्लामाबाद में है, हैदराबाद में है, पाकिस्तान के बड़े शहरों में। लेकिन किरण आप जो देखिए देही ना, इलाकों में जेंजी हैं उनके भी अगर आप कंटेंट देखें बहुत अच्छे कंटेंट क्रिएटर हैं, लेकिन मैं उन्हीं के कंटेंट की ही बात कर रही हूँ। अगर आप कुछ कंटेंट देखें और शायद आप 50-60% का कंटेंट देखें जिसमें जो जेंजी है, जिसमें बच्चे भी हैं, बच्चियां भी हैं, वो कंटेंट बहुत तकलीफदेह है, जिनको अभी तक ये नहीं बताया जा रहा कि ये कंटेंट बनाने वाला कंटेंट नहीं है। वैसे तो इस पे ज़ाहिर है हम कोई 3-4 नशिस्तें कर सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है मैंने करिकुलम पे अपनी ज़िंदगी में बहुत काम किया। मेरी माँ क्योंकि शोबा तदरीस से थी, प्रिंसिपल रिटायर्ड हैं, तो बड़ा क्योंकि हमने निसाब में क्या पढ़ा, मैं अक्सर मिसाल देती हूँ कि 14 नुकात आज इस 40, 42, 43 साल के बाद तो समझ आते हैं, लेकिन 8वीं 9वीं में आप डंडे खा के 14 नुकात सिखा रहे थे, वो नहीं समझ आते। सो पूरा पैराडाइम शिफ्ट होने की जरूरत है। लेकिन एक जो चीज़ मैं आखिर में आप तीनों से पूछना चाहती हूँ, जब आप बुराई को ग्लोरीफाई करना शुरू कर देते हैं, वो जिसने भी किया, मतलब कभी रियासत ने किया, कभी सियासत ने किया, कभी मीडिया ने किया, हम सारे ही उसमें, कभी जजेस ने किया, हर एक ने अपना अपना उसमें हिस्सा डाला है, रियासती इदारों से लेके मीडिया तक। जब आप बुराई को ग्लोरीफाई करना शुरू होते हैं तो फिर उस मुआशरे को वापस सुधारने के लिए क्या एक ऐसी चीज़ है जो करनी पड़ेगी? उमर, पहले आप बताइए। मैं एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ, जब हम डिबेट करते हैं, बात करते हैं, तो हम आइडियल बात करते हैं और हम आइडियलिज्म की तरफ जाते हैं, लेकिन ज़ाहिर में रियलिज्म पे रहना पड़ेगा। हाँ, हमारा रोमांस है ना आइडियलिज्म। अब देखें ना, जब हम ये बात करें, पाकिस्तान की सोसाइटी को ऑर्गेनिकली कभी चलाया ही नहीं गया, इस सोसाइटी को ऑर्गेनिकली कभी चलने ही नहीं दिया गया। जो ऑर्गेनिक सोसाइटीज़ होती हैं वो खुद अपना कैथारसिस करती हैं, इवॉल्व होती हैं, गलतियाँ करती हैं और गलतियों से सीखती हैं। हम हर चीज़ डंडे के जोर के ऊपर करना चाहते हैं, डंडे से मुआशरे ठीक नहीं होते। लेकिन अब आपने चूंकि ये सवाल कर लिया कि हम कैसे इसको कर सकते हैं, तो डंडे से तो नहीं कर सकते। डंडे से कर सकते होते तो आज हम शायद अमेरिका से भी आगे होते, वो नहीं है। देखिए, एट द एंड आपको कहीं ना कहीं इंडिजिनस आपको वो देनी पड़ेगी। आपको अपने इदारों से, अपने घरों से शुरू करना पड़ेगा। आपको सच बोलना पड़ेगा। बेशक आराम आराम से जाएं, लेकिन जिसका जो ड्यू राइट है, जिसका जो रोल है, उसको अदा करने दें। मैं एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान सोसाइटी के तौर पे कोई नाकाम सोसाइटी नहीं है। देखिए, दुनिया में आप ये कैसा मुल्क है जिसने एटमी प्रोग्राम कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है, जो अपने से बड़े दुश्मन का मुकाबला करता है। बहुत सारी चीज़ें जिस पर बात कर सकते हैं। को सेलिब्रेट करते हैं, अब हम IMF के प्रोग्राम में बार-बार सेलिब्रेट बहुत सारी करते चीज़ें हैं। हैं। आपके ख्याल में किरण, क्या ऐसी एक चीज़ होनी चाहिए कि हम इसको रिवर्स गियर लगाएं? जिस सवाल की मैं बात कर रही हूँ, मैं अक्सर कहती हूँ, झूठों से लोग दूर रहते थे, आज से 2 दहाइयाँ पहले बुरा समझा जाता था। आज झूठों के साथ दोस्ती, गुंडों के साथ दोस्ती, लैंड माफिया के साथ दोस्ती पे लोग फख्र करते हैं। लेकिन और अब हो ये रहा है कि मजीद बेहतर करने के लिए इस तरह की तजावीज़ दी जा रही हैं कि यही जो जेनजी है या जो जैन अल्फा है, उसको उन सारे मामलात से निकालें और इनको 40 साल के ऊपर लेके जाएं, उनको 25 साल के ऊपर लेके जाएं। तो अगर आप वो जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल है या जो मौजूदा हाल है पाकिस्तान का, अगर आप उससे ही उसकी रायदही छीन लेंगे तो फिर आप समझते हैं कि आगे बेहतरी होगी। मौजूदा हालात में सबसे हम दीवाने हैं, वैसे ब्यूरोक्रेसी आज भी वैसी बैठी हुई है, वैसे ही बैठी हुई लेकिन है। अपने नौजवानों को बजाय इसके कि नौजवान असल को आप अपने नौजवानों को क्योंकि वो बाहर भेज देते हैं, इसलिए उनको पता नहीं चलता कि यहाँ पे ये क्या वाले हालात नौजवान जो है, है ना यहाँ क्या वाले करेंगे। नौजवान क्या सफर करे। उन्होंने ही सारा वो खरीदा हुआ यूरोप में जो जायदादों का जिक्र है ना, वो ब्यूरोक्रेट्स के बच्चों के। ये जी नादिया, आपके ख्याल में क्या करना चाहिए? वन थिंग जो इस सोसाइटी को कुछ बेहतरी की तरफ लेके जाए। आवाम के साथ अपना कनेक्शन बहाल करना चाहिए। इतना डिस्कनेक्शन है, इतना डिस्टेंस है अवाम का और हुक्मरानों का। हुक्मरान अपने आप को अब तो खुद कहते हैं ना, हम हुक्मरान खानदान है। मतलब अब तो ये कहा जाता है, बादशाहत का कॉन्सेप्ट है। हर हुक्मरान, जो भी हुकूमत आई, उसने अपने आप को अवाम के साथ डिस्टेंस किया, लोगों के साथ डिस्टेंस किया, अपने आप को शायद पता नहीं कहाँ पहुँचा दिया कि अब हम बादशाह बन गए। तो मेरा ख्याल है मैं ना बड़ा, ईरान की जो वॉर हुई थी ना, कितना एक वॉर है, आपके ऊपर बम्बार्डमेंट भी हो रही है, आपके ड्रोन्स भी गिर रहे हैं, कुछ नहीं पता क्या अटैक हो जाए। उनके सदर आपने देखा था रोड्स पे घूम रहे थे। तो मैं बड़ा फैसिनेट हुई कि यार ये भी तो सदर है ना, इनकी जान भी उतनी ही कीमती होगी ना जितनी हमारे मुल्क के सदर की या वज़ीर आज़म की जान कीमती है, या हमारे हुक्मरानों की जान ज़्यादा कीमती है, उनके हुक्मरानों की जान कम कीमती है। तो वो भी लोगों के साथ घुल मिल रहे हैं, सेल्फीज ले रहे हैं मार्केट्स में। हमारे यहाँ तो ये तस्वुर ही नहीं है। हमारे यहाँ तो एक लंबे लंबे प्रोटोकॉल, आपने लोगों को प्रोटोकॉल को बिल्कुल कॉर्डन ऑफ कर दिया है, रूट लग गए हैं, किनारे हो जाए, हर बादशाह सलामत जा रहे हैं। तो ऐसे आप डिस्टेंस क्रिएट करते चले जाएंगे, आवाम आपसे दूर होती चली जाएगी।
मुतनफ़िर होती चली जाएगी और हो रही है। अब हमने तो आपको तैयार कर दिया आपको तो है। जैसे पता ही नहीं है। नहीं, अच्छा। मैंने कहा अच्छा, अब हमने आपको तैयार कर दिया है कि आज आपका जो वो ईद की एक ट्रांजिशन थी ना, जल्दी से करंट अफेयर्स में और सियासत में जाने की, उसमें आपको ज्यादा कोई बड़ा धचका और धक्का नहीं से जब हम लगेगा। रेगुलर अब प्रोग्राम में तो लगेगा यही से शुरू किया है। नादिया मिर्जा, किरण नाज साहिबा, उमर दराज, आप तीनों का बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया मजा आया। बुलाने का। बहुत सारे टॉपिक्स थे जिन पे एक्चुअली हमें मजीद बात करने की ज़रूरत है, हमें इस नौजवान नस्ल के मसाइल पे बात करने की ज़रूरत है। और आप यकीन कीजिए कि मीडिया में बहुत निखरी हुई सोच वाले लोग मौजूद हैं जो चाहते हैं इस मुआशरे को, इस समाज को बेहतरी की तरफ लेके जाए, लेकिन बदकिस्मती से सियासत इतनी ओवर डूइंग है और इतनी रैपिडली चीज़ें चेंज हो रही है। हमसे बड़ा गिला होता है कि आप सिर्फ सियासत कर रहे होते हैं। तो हम चाहते हैं कि हम इन इश्यूज़ के ऊपर जो आपके मौज़ूआत हैं, जो आपकी ज़िंदगी से दिल से जुड़े हुए और आपके करीब जो दिल की बातें हैं, वो हम ज़रूर करें। तो आज हमने कोशिश की कुछ उन मौज़ूआत को छेड़ने की। एक बार फिर आपको ईद मुबारक। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।